बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जेके न्यूज़ वेव में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके साथ सबरीना महराज। आइए नज़र डालते हैं आज दिन भर की अहम खबरों पर। तो सबसे पहले शुरुआत इस खबर से करते हैं। जम्मू व कश्मीर के वस्ती ज़िले बडगाम के वतरहील खानसाब इलाके में सिक्योरिटी फोर्सेस और जंगजुओं के माबैन जारी झड़प में 3 मिलिटेंट जाम बहक हो गए हैं। एडिशनल डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस विजय कुमार ने बताया कि वतरहील में लश्कर तोयबा के कमांडर लतीफ़ राथर समेत 3 जंगजुओं को फोर्सेस ने जाम बहक किया है। उन्होंने बताया कि लतीफ़ राथर कश्मीरी पंडित राहुल भट्ट और अमरीन भट्ट समेत मुतअद्दिद शहरियों की हलाकत में बराही रास्त मुलविस रहा है। कल शाम में एसओजी श्रीनगर ने एक टेक्निकल इनपुट जनरेट किया, जिसकी बेसिस पर उत्तर बडगाम में एक जॉइंट ऑपरेशन लॉन्च किया गया। आर्मी, पुलिस, सीआरपीएफ, आर्मी और बडगाम पुलिस सारे मिलके, और रात में 3 बजे इनकाउंटर शुरुआत हो गई और आज तीनों टेररिस्ट मारे गए। तीनों लश्कर तोयबा के टेररिस्ट हैं जो अपने आप को टीआरएफ बोलते हैं। उसमें एक जो इम्पोर्टेंट टेररिस्ट है और जिसका हम सब नाम जानते हैं कि लतीफ़ राथर है, इसका कोड नेम अब्दुल्ला है। ये 2001 में सबसे पहले एक्टिव हुआ था और 2013 तक एक्शन टेरर इंसिडेंट में भाग लिया। उसके बाद ये अरेस्ट हो गया था और पिछले साल दिसंबर 2021 में जेल से हेल्थ ग्राउंड पर ये रिहा हुआ। उसके बाद फिर से एक्टिव हो गया और काफ़ी इंसिडेंट के। मैं 3-4 इंसिडेंट जो कराया है इसके बारे में बात करना चाहता हूँ। सबसे पहले तो यह है कि आप लोग याद कीजिएगा, ये वही लतीफ़ राथर है जो कभी अबू कासिम का राइट हैंड होता था, उसके साथ चलता था। 24 जून 2013 को हैदरपुरा पर आर्मी कन्वा पे एक मेजर अटैक हुआ था। यही लतीफ़ राथर है जो अपने गाड़ी में पहले टेररिस्ट को, पाकिस्तानी को और इरशाद गनई को अपने घर में रखा और अपने गाड़ी में लाके हैदरपुरा तक ड्रॉप किया था, जिसमें कि 8 जवान शहीद हो गए थे, 19 इंजर्ड हो गए थे। उसके बाद 2013 में ही हमारे एसएचओ चुरा थे, एसआई सबीर अहमद साहब, उस पर अटैक किया था, जिसमें एसएचओ साहब शहीद हो गए थे और 2-3 सिपाही भी जख्मी हो गए थे। उसके बाद जब ये लास्ट ईयर ये रिलीज हुआ जेल से, तो इस साल मई में हम सब जैसा जानते हैं कि जो एक कश्मीरी पंडित थे राहुल भट्ट, जो मुलाजिम थे तहसीलदार के ऑफिस में, उस पर अटैक किया था, कातिल हमला। हम लोग उसके पीछे तभी से लगे हुए थे। उसके 2 दिन के बाद, 3 दिन के बाद ये अमीर भट्ट पर अटैक किया था। तो दोनों किलिंग में जो इसके साथ एसोसिएट किया था, जैसे राहुल भट्ट के किलिंग में 2 एक्टिव भी था, उसको हम लोग पहले मार गिराए थे, और अमित भट्ट के साथ किलिंग में लतीफ़ के साथ 2 और टेररिस्ट था, उसको मार गिराए थे। ये बच गया था, जैसा जिसका जिक्र बार बार आप लोग भी करते आए, हम भी करते हैं। हम लोग ये मारा गया। आज अमित भट्ट को भी, राहुल भट्ट को भी इंसाफ मिला है। और सिक्योरिटी फोर्स के लिए, पुलिस के लिए, खास करके आवाम के लिए अच्छी बात है, क्योंकि इसका ज़्यादा अटैक जो होता था सिविलियन पर होता था। कठुआ जिले में 2 अलग अलग सड़क हादसात में 3 अफराद लुकमई अजल बन गए हैं, जबकि एक खातून भी जख्मी हो गई है। तफसीलात के मुताबिक यह हादसा मंगल की देर रात उस वक्त पेश आया जब एक ट्रक ने एक स्कूटी को टक्कर मार दी और स्कूटी पर सवार 2 अफराद लुकमई अजल बन गए, जबकि एक खातून शदीद तौर पर जख्मी हो गई। हादसे में जाम बहक अफराद की शनाख्त हरी किशोर, जिनकी उम्र 50 साल है, और अहलिया माधुरी, उम्र 45 साल के बतौर हुई है, जबकि जख्मी की शनाख्त किशोर की बहन बबीता, जिनकी उम्र 25 साल के बतौर हुई है। जराये ने बताया कि हरी किशोर और अहलिया मौके पर ही लुकमे अजल बन गए, जबकि बबीता को शदीद जख्मी हालत में हस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां उसका इलाज जारी है। उन्होंने बताया कि ये तीनों कठुआ की सीटीएम कॉलोनी में अपने किराए की रिहाइश की तरफ जा रहे थे जब यह हादसा पेश आया। एहलकार ने बताया कि जख्मी खातून को अस्पताल में दाखिल कराया गया है, जबकि ट्रक के ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया गया है। इसी दौरान एक और हादसे में कठुआ का रिहायशी मंगल की रात बरनौती के मकाम पर एक नामालूम गाड़ी की साइकिल को टक्कर से हलाक हो गया है। जम्मू व कश्मीर की गरमाई राजधानी श्रीनगर के नवाकदल इलाके में कमसिन लड़का दरियाई चहली में गर्क आब हुआ।
ذرائع نے بتایا کہ بدھ کی سپہر کو نواقدل سری نگر میں اس وقت سراسیمگی پھیل گئی جب 14 سالہ مومن احمد دریائی جہلم میں نہانے کے دوران ڈوب گیا۔ معلوم ہوا ہے کہ پولیس اور مقامی لوگوں نے کمسن لڑکے کی لاش کی بازیابی کی خاطر ریسکیو آپریشن شروع کیا۔ اس سلسلے میں مزید تفصیلات کا انتظار ہے۔ وسطی کشمیر کے بڈگام ضلع میں ایک شخص کی کرنٹ لگنے سے موت ہو گئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق یہ واقعہ منگل کی دیر شام بڈگام ضلع کے شولی پورہ گاؤں میں پیش آیا۔ متوفی کی شناخت علی محمد غنائی والد محمد سلطان غنائی ساکنہ شولی پورہ گاؤں کے طور پر کی گئی ہے۔ اس سلسلے میں پولیس نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے قانون کی متعلقہ دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا ہے۔ یاد رہے کہ چند روز قبل اسی ضلع میں ایک نوجوان اپنے گھر پر محرم کا بینر لہراتے ہوئے کرنٹ لگنے سے جاں بحق ہو گیا تھا۔ سری نگر پولیس نے لوگوں سے نقب زنی کے بڑھتے ہوئے واقعات کے پیش نظر کاروباری اداروں اور دیگر مقامات پر سی سی ٹی وی کیمرے نصب کرنے کی اپیل کی۔ تفصیلات کے مطابق سری نگر ضلع میں چوری نقب زنی کی کوشش میں اضافے کے درمیان پولیس نے بدھ کے روز لوگوں سے سی سی ٹی وی نصب کرنے کی اپیل کی۔ سری نگر پولیس نے اپنے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل پر ایک ٹویٹ کر کے کہا، چوری کی وارداتوں میں اضافے اور نقب زنی کی کوششوں کے پیش نظر شہریوں اور اداروں کو پھر سے مشورہ دیا جاتا ہے کہ وہ اپنے احاطے میں سی سی ٹی وی نصب کریں، جس میں احاطے کے اندر اور باہر دونوں جگہ محفوظ ڈی وی آر والے کیمرے لگے ہو۔ کل رات بھی جے کے بینک بارم پورہ میں چوری کی کوشش کی گئی تھی۔ کشمیر یونیورسٹی کے زائد از 1 ملین طلباء کا ایک ڈارک ویب پر ڈیٹا ظاہر ہونے کی رپورٹس کے بعد یونیورسٹی حکام نے واضح کیا ہے کہ یہ بے ترمیم ہے اور اس سلسلے میں مزید تجزیہ کیا جا رہا ہے۔ یونیورسٹی حکام کا مزید کہنا ہے کہ ابتدائی تحقیقات کے دوران معلوم ہوا ہے کہ ڈیٹا غیر ترمیم شدہ ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ کشمیر یونیورسٹی کے زائد از 1 ملین طلباء کا ڈیٹا ڈارک ویب پر افشاں ہونے کی رپورٹ سامنے آنے کے بعد یونیورسٹی میں ہلچل مچ گئی ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ طلباء کے ساتھ ساتھ ملازمین کا بھی ڈیٹا ظاہر کیا گیا ہے، جس کے بعد یونیورسٹی حکام نے فوری طور پر کارروائی شروع کی۔ کشمیر یونیورسٹی کے ایک ترجمان نے بتایا کہ تحقیقات بڑے پیمانے پر جاری ہے۔ ابتدائی تحقیقات کے دوران معلوم ہوا ہے کہ ڈیٹا غیر ترمیم شدہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس معاملے کا گہرائی سے تجزیہ کیا جا رہا ہے اور اس کے بعد ہی مناسب قانونی راستہ اختیار کیا جائے گا۔ اور اب آخر میں آپ کو موسم کے حوالے سے جانکاری دے چلتے ہیں۔ محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے مطابق جموں و کشمیر میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران موسم خشک رہا، وہی آئندہ ایک روز بھی جموں و کشمیر میں موسم بنیادی طور پر خشک رہنے اور کئی مقامات پر ہلکی بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے ایک اہلکار نے کہا، آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران جموں و کشمیر میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کے ساتھ ساتھ کئی مقامات پر ہلکی بارش کا امکان ہے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ اسی کے ساتھ مجھے بھی اجازت دیجیے اور آپ بنے رہیں جے کے نیوز ویو کے ساتھ۔